हदीस पाक बयान हुई थी हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से। वो फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, युक़ालु लिसाहिबिल कुरान, कि क़यामत वाले दिन जो बंदा साहिब कुरान होगा उससे अल्लाह पाक कहेंगे। किससे कहेंगे? साहिब कुरान से। क्या कहेंगे? इक़रा वर्तक़ी, कि कुरान पढ़ता जा और जन्नत के दराजात पे चढ़ता जा। ठीक है। एक बात, कमा कुन्ता तुरत्तिल फिद दुनिया, ऐसे कुरान ठहर ठहर के पढ़ जैसा कि तू दुनिया के अंदर ठहर ठहर के पढ़ता था। आगे फरमाया फ़इन्ना मंज़िलका इंदा आखिरी आयति तक़रउहा, जहाँ पर कुरान पाक की आखिरी आयत आएगी तेरा वहाँ पर जन्नत का आखिरी मकाम आएगा। ठीक है। अब यहाँ पर इस हदीस पाक के अंदर लफ्ज़ इस्तेमाल किया साहिब कुरान, के साहिब कुरान से कहा जाएगा। ये नहीं कहा कि हाफिज़ कुरान से कहा जाएगा। ठीक, अगर हाफिज़ कुरान की शान में ये हदीस पाक होती तो अल्लाह पाक हुजूर फरमाते कि युक़ालु लिहाफिज़िल कुरान, के हाफिज़ कुरान से कहा जाएगा। ये नहीं कहा। अगर हाफिज़ कुरान की शान में ये हदीस पाक होती तो हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते युक़ालु लिहामिलिल कुरान, के कुरान पाक को उठाने वाले से कहा जाएगा कि इक़रा वर्तक़ी। ये कहा नहीं है। लिहाफिज़िल कुरान नहीं कहा, लिहामिलिल कुरान नहीं कहा। क्या कहा? युक़ालु लिसाहिबिल कुरान, के साहिब कुरान से कहा जाएगा। ठीक है। अब ये हमने समझना है कि साहिब कुरान कौन है। तो उसके बारे में मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि साहिब कुरान जिसके अंदर दो सिफतें पाई जाएं, दो बातें पाई जाएं, वो है साहिब कुरान। ठीक है। हाफिज़ कुरान कौन? कि जो हिफ्ज़ करे, कुरान पाक को ज़ुबानी याद करे। हामिल कुरान कौन? जो कुरान पाक को हिफ्ज़ करे, कुरान पाक को उठाए या कुरान पाक के उलूम पर दस्तरस हासिल करे, जैसे उलमा होते हैं। ठीक है। तो जबकि हदीस पाक में क्या आया है? साहिबिल कुरान। तो साहिब कुरान किसे कहते हैं? सवाल है कि नहीं? साहिब कुरान किसे कहते हैं? हाफिज कुरान का पता चल गया ना कि इसे कहते हैं, हामिल कुरान इसे कहते हैं, लेकिन साहिब कुरान कौन होता है? तो साहिब कुरान वो होता है जिसमें दो सिफतें पाई जाएं। नंबर एक, वो कुरान पाक पढ़ता हो, और नंबर दो, वो कुरान पाक पे अमल करता हो। इसे क्या कहते हैं? साहिब कुरान। तो गोया कि हुजूर यूं कहना चाहते हैं कि जो शख्स दुनिया में कुरान पढ़ता भी है और कुरान पाक पे अमल भी करता है, तो क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक उससे कहेंगे इक़रा वर्तक़ी, ऐ मेरे प्यारे बंदे कुरान पढ़ और जन्नत के दराजात पे चढ़। कुरान पढ़ता जा, जन्नत के दराजात पे चढ़ता जा। ठीक है। आगे कहा कमा कुन्ता तुरत्तिलु फिद दुनिया, कुरान पाक आज ऐसे ठहर ठहर के पढ़, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ जैसा कि तो दुनिया के अंदर पढ़ा करता था। गोया कि क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक जो दुनिया के अंदर कुरान पाक से मोहब्बत रखेगा, कुरान पाक को पढ़ेगा, तो अल्लाह पाक क़यामत वाले दिन उसे कहेंगे कि ऐ मेरे प्यारे बंदे, तू दुनिया के अंदर लोगों को सुनाता था, लोगों के सामने पढ़ता था, आज मेरे सामने पढ़कर मुझे कुरान पाक सुना। कितना बड़ा वो मुकाम होगा कि जब हम अपने परवरदिगार की ज़ात को कुरान पाक सुनाएंगे। हम यहाँ पर सुनाते हैं कारी साहब को, हम यहाँ पर सुनाते हैं लोगों को, तो जब हमारा रब जिसने हमें पैदा किया है और जिसने ये कुरान पाक नाजिल किया है, वो कहेगा कि ऐ मेरे प्यारे बंदे पढ़, इक़रा, कुरान पढ़कर मुझे सुना, तो कितना वहाँ पर मज़ा आएगा। तो कितनी बड़ी शान है उस बंदे की जो कुरान पाक पढ़ता है। ठीक है। तो हमने आज से नियत करनी है कि हम कुरान पाक पढ़ेंगे। ठीक है। और नंबर दो, कुरान पाक पढ़कर फिर उसके ऊपर अमल भी करेंगे। अगर हमने ये दो काम कर लिए ना, पढ़ना और अमल करना, तो फिर इसके नतीजे में क्या होगा कि क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक हमें क्या कहेंगे कि ऐ मेरे प्यारे बंदे कुरान पढ़ और जन्नत के दराजात पे चढ़। ये तो था हदीस पाक का एक हिस्सा। अब अगला हिस्सा है फ़इन्ना मंज़िलका इंदा आखिरी आयतिन तक़रउहा। फरमाया कि बेशक तेरी मंजिल, तेरा मकाम, तेरा दर्जा, यानी वहाँ पर अल्लाह पाक आपको पहुँचाएंगे जहाँ पर आपके कुरान पाक की आखिरी आयत होगी। ठीक है। तो कुरान पाक की आयत तकरीबन है 6666। ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम आम तौर पर ये समझते हैं कि इससे मुराद ये है कि
حافظ قرآن سے کہا جائے گا کہ جنت کی درجات پہ چڑھ، چڑھنے سے مراد یہ کہ سیڑھیاں چڑھ، جیسے ہم چڑھتے ہیں، سمجھ آئیے، سیڑھیاں چڑھ. ایسے تو حافظ قرآن بیچارہ تھک ہی جائے گا، سیڑھیاں چڑھی جا 6666 سیڑھیاں چڑھے گا. نہیں، یہ مراد نہیں ہے. سیڑھیاں پر چڑھنا مراد نہیں ہے، پوڑی تے چڑھنا مراد نہیں. جو جنت بہت اونچے گیا لہٰذا انہیں پورا قرآن پاک ختم کرنا تو پھر ہی پہنچنا وہاں، یہ مراد نہیں ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے، اس کو میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اس سے مراد کیا ہے؟ یہ فرمایا نا کہ قرآن پاک کی آیت کا جہاں پر اینڈ ہوگا، جہاں پر اختتام ہوگا، تو وہاں پر صاحب قرآن کی جنت کا مقام ہوگا، یہ فرمایا. تو اب اس کو یوں سمجھیں جیسے دنیا کے اندر ہوتا ہے مختلف قسم کے گھر ہوتے ہیں. ایک ہے غریب آدمی کا گھر، یا جیسے چنگڑ ہوتے ہیں، یہ خانہ بدوش جو کبھی ادھر رہے کبھی ادھر رہے، ٹھیک ہے، انہوں نے کلی سی ڈالی ہوتی ہے. ایک وہ بھی گھر ہے کہ نہیں ہے؟ گھر ہے نا. ایک وہ گھر ہے، ایک اینٹوں سے بنایا ہوا گھر ہے، یہ بھٹے پہ ہوتا ہے، کچی اینٹوں سے بنائے ہوتے ہیں نا بھٹے پہ. اسی طور پر ایک گھر ہوتا ہے بنا تو پکی اینٹوں سے ہوتا ہے مگر گارے سے بنایا ہوا ہوتا ہے، یہ تیسرا گھر ہو گیا. ایک گھر ہوتا ہے کہ بنا پکی اینٹوں سے ہے مگر سیمنٹ کے ساتھ بنا ہوتا ہے، چوتھا گھر ہو گیا. ایک ہوتا ہے کہ سیمنٹ سے بنایا ہوا ہے لیکن اس کو پلستر کیا ہوا ہے، پانچواں گھر ہو گیا. ایک ہوتا ہے کہ اس کو پلستر کے بعد اوپر کلی کی ہوئی ہے، چھٹا گھر ہو گیا. ایک ہوتا ہے کہ اس کے اوپر چپس لگائی ہوئی ہے، ٹائلیں لگائی ہوئی ہیں، سنگ مرمر لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ گویا کہ ترتیب ہے نا، یہ بھی گھر ہے. یہ پانچوں کے پانچوں کیا ہیں؟ گھر ہیں. لیکن سب ایک برابر ہیں؟ نہیں، درجات ہیں. یہ کم تر، یہ اس سے اعلیٰ، یہ اس سے اعلیٰ، یہ اس سے اعلیٰ، یہ اس سے اعلیٰ، یہ سب سے اعلیٰ. ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ٹھیک ہے. اب ایک دفتر ہے کونسلر کا، ایک دفتر ہے چیئرمین کا، ایک دفتر ہے ایم پی اے کا، ایک ہے ایم این اے کا، ایک ہے وزیر اعلیٰ کا، اور ایک ہے وزیر اعظم کا. فرق ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے. تو اسی طور پر گویا کہ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک نے 6666 جنتیں بنائی ہیں. کتنی بنائی ہیں؟ 6666 قسم کی جنتیں بنائی ہیں. 6666 قسم کی اللہ پاک نے جنتیں بنائی ہیں. ایک یہ جنت، ایک یہ جنت، ایک یہ جنت، اس طرح کی 6666 جنتیں بنائی ہیں. تو اللہ پاک حافظ قرآن سے کہیں گے کہ اے حافظ قرآن، قرآن پاک پڑھنا شروع کر، جہاں پر تیری آخری آیت آئے گی وہ جو سب سے اعلیٰ جنت ہے وہ میں تجھے عطا فرماؤں گا. یہ ہے اس حدیث پاک کا مطلب. ٹھیک ہے. اس حدیث پاک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حافظ قرآن سیڑھیاں چڑھے گا، یہ نہیں ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ پاک نے 6666 قسم کی جنتیں بنائی ہیں. ٹھیک ہے. وہ آخرت کے اعتبار سے کوئی ادنا، کوئی اس سے اعلیٰ، کوئی اس سے اعلیٰ، کوئی اس سے اعلیٰ. تو جو سب سے اعلیٰ ہوگی نا وہ اللہ پاک صاحب قرآن کو عطا فرمائیں گے. اتنا بڑا مقام ہے صاحب قرآن کا. تو صاحب قرآن کون ہوتا ہے؟ حافظ قرآن، حامل قرآن نہیں. صاحب قرآن وہ ہے جو قرآن پڑھتا بھی ہو اور عمل بھی کرتا ہو. اب دیکھیں اگر حافظ قرآن ہے تو اگر وہ بھی حافظ تو ہے، قرآن پڑھتا ہی نہیں ہے، عمل کرتا ہی نہیں ہے، تو وہ اس بات کو حاصل نہیں کر سکتا، اس فضیلت کو حاصل نہیں کر سکتا. حامل قرآن، عالم قرآن وہ شخص ہے، عالم بھی ہے لیکن نہ قرآن پڑھتا ہے اور نہ قرآن پاک پہ عمل کرتا ہے، تو اس کو بھی یہ مقام حاصل نہیں ہوگا. تو اگر کوئی بندہ نہ حافظ ہے نہ عالم ہے، ناظرہ پڑھا ہوا ہے لیکن قرآن پڑھتا بھی ہے عمل بھی کرتا ہے، تو اس کو یہ مقام مل جائے گا. تو گویا کہ اس مقام کو پانے کے لیے حافظ بھی کوشش کر سکتا ہے، عالم قرآن بھی کوشش کر سکتا ہے، اور ایک عام بندہ جس کو ناظرہ آتا ہے وہ بھی کوشش کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ آج سے عزم کرتے ہیں کہ ہم صاحب قرآن بنیں گے. ٹھیک ہے. صاحب قرآن کا کیا مطلب؟ قرآن پاک پڑھنا بھی ہے اور اس کے اوپر عمل بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. جب ہم انشاءاللہ دنیا کے اندر یہ کام کریں گے تو اللہ پاک کی ذات قیامت والے دن ہمیں کہیں گے اقرا ورتقی، اے میرے بندے میرے سامنے قرآن پڑھ، اور جو میں نے تیرے لیے جنت تیار کی ہے وہ اعلیٰ قسم کی جنت، قرآن پڑھتا جا، مجھے سناتا جا اور اپنی اس اعلیٰ جنت تک پہنچتا جا، اس جنت کو حاصل کرتا جا. اللہ پاک کی ذات مجھے اور آپ کو قرآن پاک پڑھنے کی اور قرآن پاک کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.